अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूँ इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKNN। नादरीन, आज 12 मार्च पाकिस्तान की पार्लियामेंटी तारीख़ का सयाह तरीन दिन है। आज का दिन जब तारीख़ में लिखा जाएगा तो उस पर सवालिया निशान होंगे कि किस तरह पार्लियामेंटी डेमोक्रेसी कहलाने वाले मुल्क में सेनेट के इंतखाबात में, सेनेट चेयरमैन के इंतखाबात में किस तरह पोलिंग बूथ में खुफिया कैमरा लगाए गए थे, किसने लगाए गए थे, किस लिए लगाए गए थे, क्या मकसद थे। इसके बाद ये सवाल भी तारीख़ में दोहराया जाएगा, पूछा जाएगा कि किस तरह अक़लियती वोट्स रखने वाला उम्मीदवार कामयाब करार दे दिया गया है। यह सवाल भी पूछा जाएगा, लिखा जाएगा, वजाहत आएगी, इसमें बुक लिखी जाएंगी कि किस तरह अपोजिशन के जो सेनेटर्स थे उनको यानी ऐवान बाला के सीनियर तरीन मेंबरान को वोट देना नहीं आया अपने उम्मीदवार को। फिर हो सकता है कि उसके आगे ये भी लिखा जाए कि उनको ये इंस्ट्रक्शंस थी, और फिर ये भी लिखा जाए कि किस तरह बकौल अपोजिशन के पोलिंग एजेंट फारूक एच नायक के सेनेट के जो सेक्रेटरीट था उनकी तरफ से इंस्ट्रक्शंस थी कि ठप्पा जो लगाना है वो नाम पे लगाना है। किस तरह ये कन्फ्यूजन पैदा हुई। बहरहाल यूसुफ रज़ा गिलानी 52 वोट होते हुए सेनेट के चेयरमैन का इंतखाब हार चुका है, और सादिक संजरानी जब हलफ उठा रहा था तो मुझे हंसी भी आई कि ये किसके कांधों पे किस तरह चढ़ के ये हलफ उठा रहा है कि वो ज़ाती मफाद के लिए कोई काम नहीं करेगा, वो अल्लाह को हाज़िर नाज़िर समझ के मुल्क की अवामी मफाद के लिए काम करेगा। लेकिन ये सारा जो आज सेनेट इंतखाबात में हुआ वो क्या हो गया? कुछ नहीं हुआ। इसी की उम्मीद थी। पहले दिन से हमने पहली वीडियो बनाई थी जब सादिक संजरानी को उम्मीदवार नामज़द किया गया था, तो उसमें हमने कहा था कि सादिक संजरानी के ज़रिए यूसुफ रज़ा गिलानी से बदला लिया जाएगा, और आज ये बात साबित हो गई। आज ये बात साबित हो गई कि अपोजिशन के पास भले अक्सरियत क्यों नहीं हो, लेकिन अगर चाहने वाले चाहें तो वो अक्सरियत इस तरह अक़लियत में तब्दील करवा सकते हैं। चाहने वाले चाहते हैं तो फिर किसी को फ़ोन जाती है, किसी का फ़ाइल बनता है, किसी की वीडियो दिखाई जाती है, किसी को पैगाम मिलता है, किसी को धमकी मिलती है, किसी को और उसके ख़िलाफ़ हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं। और ये सब कुछ हुआ जिसका नतीजा आपके सामने है। आम जब आम कौमी असम्बली के आम इंतखाबात होते हैं तो जो लोग पढ़े लिखे नहीं होते, जो लोग बिल्कुल किताब कलम से जिनका कोई वास्ता नहीं होता, वो भी अपने उम्मीदवार के सामने ठप्पा लगाते हैं, उसको वोट देते हैं। उनके वोटों की शरह, रिजेक्टेड वोटों की शरह उतनी नहीं होती जितनी सबसे बड़े ऐवान में अपोजिशन के वोटों के शरह जितनी हुई है रिजेक्टेड वोटों की। फारूक एच नायक के जो दलाइल थे उसको हम अगर सच भी तस्लीम कर लें, लेकिन फिर भी सवाल ये होता है कि ये इस तरह नहीं है जिस तरह वो तो अपना केस रख रहे थे, लाजमी है उन्होंने केस रखना था, लेकिन यूसुफ रज़ा गिलानी को हरवाने वाले वही हैं जो इमरान खान को लाए। यूसुफ रज़ा गिलानी के शिकस्त दिलवाने के लिए वही हाथ हैं जिन्होंने आज कैमरा लगाए। यूसुफ रज़ा गिलानी को शिकस्त देने वाले वही हाथ हैं जिनका उम्मीदवार सादिक संजरानी था। यूसुफ रज़ा गिलानी को हरवाने के लिए वही हाथ हैं जो शेख रशीद के ज़रिए कहलवाते हैं कि सादिक संजरानी रियासत का उम्मीदवार है। अभी आप देखें कि ये किस तरह मुमकिन है, ये सारा गेम प्लान कहाँ बना, किस तरह बना, किस ने इसमें हिस्सा लिया, किस ने क्या फ़ायदे उसको उठाने हैं। बहरहाल क्या कहें, किस चीज़ का मकाम है। सूरत-हाल बहुत संगीन है। सूरत-हाल इस हवाले से संगीन है कि आपकी अपोजिशन के पास 52 वोट थे, और 47 वोट्स रखने वाली जो हुकूमत थी वो हुकूमत जीत गई। अगर दिलावर खान ने वोट देने का ऐलान किया था फिर भी ये जीत अपोजिशन की होनी थी, लेकिन अपोजिशन के 7 मेंबरान, उनको पता नहीं क्या सांप सूंघ गया, उनको पता नहीं कौन से
ان ساتوں میں سے کوئی کسی نے یہ نہیں بتایا کہ ان کو کون سا پریشر ہے، انہیں کس نے کہا ہے اس کو، ان کو ایک ہی مطلب جب ایک ہی 7 امیدوار اور ساتوں نے اس پہ ٹھپا اس کے نام پہ لگایا ہے، تو اس کا مطلب کہ ساتوں کے پیچھے کوئی ایک ہی بندہ ہے، کوئی ایک ہی فرد ہے، کوئی ایک ہی قوت ہے، کوئی ایک ہی ادارہ ہے جنہوں نے یہ ان کو سمجھایا کہ آپ نے یہ کرنا ہے۔ صادق سنجرانی آپریشن، جس کا پہلا حصہ خفیہ کیمراز اور جو مائکرو فون لگائے تھے وہ ناکام ہوئے، لیکن اس کے بعد جو دوسرا آپریشن ہوا وہ آپریشن کامیاب ہو گیا ہے۔ اب اس کی مبارک کس کو دی جائے؟ اس کی مبارک ان اداروں کو دی جائے جن کے حلف میں سیاست کرنے کی ممانعت ہے، ان اداروں کو دی جائے جس کے لیے آئین کہتا ہے کہ آپ کو سیاسی جو سرگرمیاں ہے اس میں آپ پہ پابندی ہوگی، سیاست آپ کے لیے شجر ممنوع ہے، لیکن انہوں نے سیاست کی۔ اور یوسف رضا گیلانی جو ایک پولیٹیکل ورکر تھے، جو عوام کے ووٹ لے کر آتے رہے ہیں، جو ملک کے سابق وزیر اعظم ہیں، جو ایک سیاسی پارٹی سے وابستہ ہیں، جو ایک سیاسی اطاعت سے وابستہ ہیں، ان کی شکست ہوئی ہے۔ یہ شکست سیاسی قوتوں کی شکست ہوئی ہے۔ صادق سنجرانی کی جیت ان اداروں کی جیت ہے جو سیاست میں مداخلت کرتے ہیں، جو 70 سالوں سے سیاست میں گھس بیٹھے ہیں، جنہوں نے 70 سالوں سے غلطیاں کی ہیں اور غلطی ماننے کے لیے تیار نہیں، جنہوں نے 70 سالوں کے اس عشرے میں یعنی ان 2-2.5 سالوں سے ایک ایسا سلیکٹڈ اوپر سے لاد کے رکھ دیا ہے لوگوں پہ، جن نے عوام کا جینا حرام کر دیا ہے۔ تو آج سیاست کا ایک جو پاکستانی سیاست اپنا جو کھلا جو ناچ جس کو کہہ رہے ہیں وہ ناچ رہی ہے، اور ایک ایوان بالا کہ نہ فقط ایک مرتبہ لیکن 2 مرتبہ بے توقعی ہوئی ہے، تضحیک ہوئی ہے، اس میں سے کیمرہ لگایا گیا، پھر کیمرہ والا آپریشن جب ناکام ہوا تو یہ پھر دوسرا اسٹنگ آپریشن ہوا صادق سنجرانی کے حق میں، یوسف رضا گیلانی میں، اور سیاست ایک مرتبہ پھر زمین دوز ہوئی، نظر انداز ہوئی، انڈرمائن ہوئی، اس پہ دنیا ہنسے گی، اس پہ سارا جہان ہنسے گا، اس پہ سیاسی قوتیں مطلب اس پہ جو غیر سیاسی قوتیں، غیر جمہوری قوتیں ہیں وہ اسی طرح دانت نکال رہی ہوں گی، دانت نکال رہی ہیں جس طرح ویڈیو کیمرہ پکڑنے پہ شبلی فراز، فیصل جاوید اور پی ٹی آئی کے سارے دانت نکال رہے تھے۔ تو یہ ہے پاکستان کی سیاست، بلکہ آج کا دن بہت پارلیمانی تاریخ کا برا دن ہے، خراب دن ہے۔ یہ غیر یقینی، بے یقینی کی صورتحال بڑھے گی، بد اعتمادی بڑھے گی، اور سب سے زیادہ نقصان اس سے اسٹیبلشمنٹ کا ہوگا، کیونکہ اپوزیشن کی توپوں کا رخ اب کی بار جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہوگا، اس کو پھر ٹوکنے کے لیے پھر کوئی آسرا، کوئی جھانسا، کوئی لالچ، کوئی کام نہیں آئے گی۔ ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب نہیں ہوا، لیکن اب ڈپٹی چیئرمین بھلے کس کا بھی ہو، لیکن سب سے بڑا مقابلہ، سب سے بڑی رکاوٹ یوسف رضا گیلانی کے لیے تھی، اور اس رکاوٹ ڈالنے والے کامیاب ہو گئے ہیں۔ یوسف رضا گیلانی اس انتخاب میں تو جیت گئے ہیں، لیکن بالآخر جیت پاکستان میں سیاست کے ہونی ہے، اور صادق سنجرانی جیسے جو دوسروں کے کاندھوں پہ آتے ہیں وہ ایک دن ان کا نام نشان نہیں رہنا سیاست میں، کیونکہ سیاست عوام کی چاہت سے، عوام کی ووٹ سے، عوام کی جو امید ہے اس سے سیاست کھیلی جاتی ہے، اس سے سیاست ہوتی ہے، اس سے ہی سیاستدان رہتے ہیں۔ یہ جو تمثیلی یا ہینڈ میڈ جو سلیکٹڈ یا جو امپوزڈ لوگ ہیں، ان کو سیاست کی دنیا میں ایک دن مرکب جانا ہے، ان کا پھر نام لیوا کوئی نہیں ہوتا۔ نام لیوا ہوتے ہیں ان لوگوں کے جو لوگ حقیقی بنیادوں پہ سیاست کرتے ہیں، جو عوام کی سیاست کرتے ہیں، جو عوام کی بہتری کے لیے سیاست کرتے ہیں، جو عوام کو عزت دیتے ہیں، جو ووٹ کو عزت دیتے ہیں، اور جو عوام کی بے توقری پہ احتجاج کرتے ہیں، مزاحمت کرتے ہیں، عوام کی بات کرتے ہیں، اور ان جیسے امپوز سلیکٹڈ لوگوں کے خلاف میدان عمل میں آتے ہیں، تو اسی سیاست کو زندہ رہنا ہے۔ یہ آج کا دن، کل کا دن تھوڑا وقت گزر جائے گا، لیکن سیاست نے زندہ ہی رہنا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔